मगरूर आदमी उस परिंदे की तरह है जो आसमान की तरफ जितना बुलंद होता जाता है, लोगों की नजरों में उतना ही छोटा होता जाता है। रिश्तों में मुखलिस रहें ताकि रिश्तों को जिया जाए, ना कि बर्दाश्त किया जाए। गुफ्तगू में सच और झूठ मिला हुआ हो सकता है, लेकिन खामोशी में कोई मिलावट नहीं होती। दुश्मन से हमेशा बचो और दोस्त से उस वक्त जब वो तुम्हारी तारीफ करने लगे। गुस्से के वक्त बर्दाश्त का एक लम्हा 1000 बार शर्मिंदा होने से बचा सकता है। दुनिया के सामने खुद को फरिश्ता साबित करने से तन्हाई में एक अच्छा इंसान बनना ज्यादा बेहतर है। जिंदगी का सबसे अच्छा हमसफर सबसे अच्छा अमल है। इज्जत वो तोहफा है जो हर कोई नहीं दे सकता। जब दिल को लगती है तभी तो दिल अल्लाह से लगता है। तुम्हारी अक्ल ही तुम्हारी उस्ताद है। बचो ऐसे शख्स से जो आज तुम्हारी उन सिफात की तारीफ करता है जो तुम में मौजूद नहीं, कल तुम पर उन बुराइयों का इल्जाम धरेगा जो तुम में मौजूद ही ना हो। लड़ाई झगड़े के दौरान एक कदम पीछे हटकर तबाही रोकी जा सकती है। अमन चाहिए तो कान और आंख इस्तेमाल करो, लेकिन जबान बंद रखो। जिस पानी को हम बेदर्दी से खर्च करते हैं वो किसी के लिए जिंदगी और मौत का मसला है। अल्फाज जो भी हों, जैसे भी हों, लोग मतलब हमेशा अपनी मर्जी का ही निकालते हैं। इंसान की सबसे बड़ी जरूरत सुकून है, और सुकून सिर्फ अल्लाह की याद से ही हासिल होता है। जबरदस्ती किसी पर मुसल्लत होने से बेहतर है कि अपनी जात के टुकड़े उठाएं और अलग हो जाएं। आगे बढ़ना अच्छी बात है, लेकिन किसी इंसान को आगे बढ़ने के लिए साजिश की नहीं बल्कि काविश की जरूरत होती है। ताल्लुक हमेशा दिल से रखें, मतलब से नहीं। रिश्ता सबसे रखो, लेकिन उम्मीद किसी से नहीं। वो ख्यालात जो तुम्हें कमजोर कर दें, उन्हें सोचना छोड़ दो। लहजों में मिठास तब तक है, दिलों में जब तक मतलब है। झूठ रिस्क को कम कर देता है। रिश्ते रेत की मानिंद होते हैं, अगर मुट्ठी बंद करोगे तो आहिस्ता आहिस्ता रेत की तरह हमारे हाथों से सरक जाएंगे। शर्त लगी थी दुनिया को एक लफ्ज में लिखने की, लोग किताबें ढूंढते रहे, मैंने मां लिख दिया। सूरज और वालिदैन की गर्मी बर्दाश्त करना सीखो। जब ये डूब जाते हैं हर तरफ अंधेरा हो जाता है। 3 काम अल्लाह को पसंद है। एक, टूटे हुए दिलों को जोड़ना। दूसरा, दिल ना चाहते हुए भी माफ कर देना। तीसरा, किसी के गुनाह पर पर्दा करना। बस इसी एक चक्कर का नाम जिंदगी है। न जाने हम इस चक्कर में किस मकाम पर पहुंच चुके हैं। लिहाजा आखिरत की तैयारी कीजिए और गफलत से निकल आएं। अल्लाह हमें इसलिए नहीं नवाजता ताकि हम बहुत नेक होते हैं, बल्कि इसलिए नवाजता है कि हम उसके बाद भी नेक रहते हैं या नहीं। जिक्र नेमतों की हिफाजत करता है और शुक्र नेमतों को बढ़ाता है। एक उम्र के बाद इंसान ईद नहीं, गुज़ारिश्ता ईदों की यादें मनाता है। एक दिन सोने ने लोहे से कहा, हम दोनों ही लोहे की हथौड़ी से पीटे जाते हैं, पर तुम इतना क्यों चिल्लाते हो? लोहा, जब अपना ही अपने को मारता है तो दर्द ज्यादा होता है। सब कुछ पास होकर भी अगर बेसुकूनी है तो समझ लें कि आपका दिल दुनियावी चीजें नहीं चाहता, बल्कि वो अल्लाह से जुड़ने के लिए तड़प रहा है। खुद को अल्लाह से जोड़ें, हमेशा का सुकून आपका मुकद्दर बन जाएगा इंशाअल्लाह। कोशिश करें कि आपके अल्फाज खामोशी तोड़ें, लेकिन किसी का दिल नहीं। लोग देखते ही नहीं और बोलकर चले जाते हैं,
اس کے بعد سننے والا اٹھ کر کھڑا ہی نہ ہو سکے۔ جو لوگ دوسروں کا جینا مشکل کرتے ہیں ان کا مرنا آسان نہیں ہوتا۔ انسان جب اپنی خواہشات اور ضروریات محدود کر لیتا ہے تو پھر اسے جھوٹ بولنے کی ضرورت ہی پیش نہیں آتی۔ جو لوگ دوسروں کی تکلیف پر بے چین ہو جائیں اس دل میں اللہ رہتا ہے۔ خود بخود چھوڑ گئے چلو ٹھیک ہوا، اتنے احباب کہاں ہم سے سنبھالے جاتے، ہم بھی غالب کی طرح کوچے جانا سے محسن، نہ نکلتے تو کسی روز نکالے جاتے۔ غربت سوتیلی ہوتی ہے اور دولت کے 101 رشتہ دار نکل آتے ہیں۔ اپنے بچوں کو اعلیٰ تعلیم دلوانے کے ساتھ ساتھ اگر آپ نے ان کی اعلیٰ تربیت کا اہتمام نہیں کیا تو یقین جانیے آپ نے معاشرے میں جانوروں کی تعداد میں اضافہ کیا ہے۔ ایک فرشتہ دائیں جانب اور ایک بائیں، تو سوچو انسان کتنی بے اعتبار مخلوق ہے۔ بعض اوقات خاموشی اختیاری نہیں مجبوری ہوتی ہے، کیونکہ انسان جھوٹ بولنا نہیں چاہتا اور سچ بول نہیں سکتا۔ زندگی میں ہمیشہ ایسے لوگ تلاش کرو جو آپ کی آواز تب بھی سن لیں جب آپ خاموش ہوں۔ کچھ لوگ آپ کو یہ یقین دلاتے ہیں کہ وہ صرف آپ کے ہیں، اور یہ یقین وہ سب کو دلاتے ہیں۔ کبھی کبھی ہم غلط نہیں ہوتے، بس ہمارے پاس وہ الفاظ نہیں ہوتے جو ہمیں درست ثابت کر سکیں۔ انسان کو اچھی سوچ پہ وہ انعام ملتا ہے جو اچھے اعمال پہ نہیں ملتا، کیونکہ سوچ میں دکھاوا نہیں ہوتا۔ کسی گناہ کا عام ہو جانا اسے حلال نہیں کر دیتا، بلکہ عذاب الہی کا خطرہ مزید بڑھا دیتا ہے۔ خوش ہونا ہے تو تعریف سنیے اور بہتر ہونا ہے تو تنقید سنیے۔ انسان ہو اور ظرف نہ ہو، گویا کتاب ہو اور حرف نہ ہو۔ اخلاص یہ ہے کہ انسان اپنی نیکیاں بھی اس طرح چھپائے جیسے اپنے گناہ چھپاتا ہے، اور جب اللہ کی مرضی ہوتی ہے تب کسی کی بھی نہیں چلتی۔ معافی نہایت ہی اچھا انتقام ہے۔ اے اللہ، سخاوت والا رزق، عاجزی والی عبادت، بندگی والی زندگی اور ایمان والی موت نصیب فرما۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، میرے صحابہ ستاروں کی مانند ہیں۔ ہر کام کرتے وقت اللہ تعالیٰ کو اپنے قریب سمجھو۔ کریم اتنا ہے کہ ناراض بھی ہو تو بھوکا نہیں رہنے دیتا، شکر اس خدا کا۔ رشتوں کو کچھ اس طرح بچا لیا کرو، کبھی مان لیا کرو اور کبھی منا لیا کرو۔ عشق تو وہ تھا کہ عاشق نے اذان نہ دی تو خالق نے صبح نہ کی۔ لوگوں کو حق بات بھی وہ پسند ہے جو ان کے حق میں ہو۔ غریب سے اکڑ کر ملنا اور امیر سے ملتے ہوئے مسکراہٹ سجا لینا یہ حسن اخلاق نہیں، بدترین منافقت ہے۔ نماز اگر عادت بن جائے تو کامیابی مقدر بن جاتی ہے۔ درود پاک کی کثرت کرنے والوں کی سب دعائیں قبول ہوتی ہیں۔ دعاؤں کا رنگ نہیں ہوتا، مگر جب یہ رنگ لاتی ہیں تو زندگی میں رنگ بھر جاتے ہیں۔ ماں وہ ہستی ہے جس کی پیشانی پر نور، آنکھوں میں ٹھنڈک، الفاظ میں محبت، آغوش میں دنیا بھر کا سکون، ہاتھوں میں شفقت اور پیروں تلے جنت ہے۔ مومن وہ نہیں جس کی محفل پاک ہو، مومن وہ ہے جس کی تنہائی پاک ہو۔ دنیا کو راضی کرنے کی کوشش میں نہ لگو، دنیا نہ کسی سے خوش ہوئی ہے نہ ہوگی۔ راضی کرنا ہے تو رب کو کرو جو ایک آنسو اور ایک سجدے سے مان جاتا ہے۔ حقیقت تو یہ ہے اللہ کے سوا ہر سہارا کمزور اور عارضی ہے۔
یا اللہ قیامت کے دن حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی شفاعت نصیب فرما۔